बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले बात करेंगे कि रमज़ान मुबारक का आखिरी अशरा इख्तिताम की जानिब बढ़ रहा है, मगर यूटिलिटी स्टोर्स पर अशिया ज़रूरिया की किल्लत बरकरार है। खरीदारी के लिए आने वाले सारिफीन को सस्ता आटा और दालें ना मिल सकें। रमज़ानुल मुबारक का आखिरी अशरा इख्तिताम की जानिब बढ़ रहा है। टाटा पॉइंट्स भी खत्म कर दिए गए हैं, मगर इसके बावजूद धर्मपुरा समेत मुतअद्दिद यूटिलिटी स्टोर पर सस्ता आटे की सप्लाई ताअत्तुल का शिकार है। ईद उल फितर के हवाले से खरीदारी के लिए आने वाले सार्फिन मायूसी का शिकार नजर आए। इसी तरह मुख्तलिफ यूटिलिटी स्टोर पर दालों की भी किल्लत ने सर उठाना शुरू कर दिया। बाज़ यूटिलिटी स्टोर पर दाल माश धुली और दाल माश छिलका और दाल मूंग मौजूद नहीं, तो बाज़ यूटिलिटी स्टोर पर दीगर दालों की भी किल्लत है। शहरियों ने वफाकी हुकूमत से यूटिलिटी स्टोर पर अशिया ज़रूरिया की दस्तयाबी यकीनी बनाने का मुतालबा किया है। कैमरामैन राना आज़िर के साथ शहजाद खान अब्दाली, सिटी 42। वफाकी हुकूमत ने गैस के सारिफीन के लिए कम से कम बिल 500 रुपये मुकर्रर कर दिया। नॉन प्रोटेक्टेड सारिफीन के बिल्स में फिक्स्ड चार्जेस की वसूली शुरू कर दी गई। ओगरा के फैसले के मुताबिक 1 साल तक मुसलसल 9 यूनिट इस्तेमाल करने वालों पर चार्जेस का निफास नहीं होगा, जबकि 1 साल के दौरान 1 माह में जायद गैस इस्तेमाल करने पर चार्जेस आयद कर दिए जाएंगे। सारिफीन के बिल्स में मीटर रेंट के साथ फिक्स्ड चार्जेस शामिल किए गए हैं। फिक्स्ड चार्जेस आयद होने पर सारिफीन को कम से कम बिल 500 रुपये अदा करना होगा। ओगरा की मंजूरी के बाद सोई नॉर्दर्न गैस कंपनी ने बिल्स में चार्जेस शामिल कर दिए हैं। फिक्स्ड चार्जेस शामिल होने की वजह से सारिफीन के बिल्स में इजाफा हो गया है। शहर में मुकीम परदेसियों की ईद अपनों के साथ मनाने के लिए 22 शहरों को रवानगी जारी। ट्रांसपोर्टर्स मुसाफिरों से इजाफी किराए वसूल करने लगे। बस अड्डों के तरफ कायम होटल्स में अशिया खुरनोश की भी जायद नरखों में फरोख्त। मुसाफिरों ने इंतजामिया से कार्रवाई करने का मुतालबा किया है। मुसाफिर शहर के मुख्तलिफ बस अड्डों से मुल्तान, बहावलपुर, रावलपिंडी, देर बन्नू समेत मुख्तलिफ आबाई शहरों को रवाना हो रहे हैं। इंतजामी गफलत के बायस जनरल बस स्टैंड बदामी बाग से रवाना होने वाले मुसाफिर, ट्रांसपोर्टर्स और कैंटीन होटल माफिया के हाथों लुटने पर मजबूर हैं। मुसाफिरों का कहना है, एक तरफ किरायों में पिछले साल के निस्बत 50% तक इजाफा हुआ है, तो दूसरी तरफ ट्रांसपोर्टर्स इजाफी रकम वसूल कर रहे हैं। लारी अड्डे के तरफ मौजूद होटल और कैंटीन मालिकान भी अशिया खुरनोश जायद नरखों में फरोख्त कर रहे हैं। परदेसियों ने शिकवा करते हुए कहा कि बस अड्डों पर मुसाफिरों को लूटने वालों को कोई पूछने वाला नहीं। आला हुकाम इंतजामी गफलत का नोटिस लेकर इजाफी किराए और जायद नरख वसूल करने वालों के खिलाफ कार्रवाई करें। कैंप जेल में ईद से कबल कैदियों से प्यारों की मुलाकात के दौरान अजीज व अकारिब अश्कबार। ईद उल फितर से कबल जेलों में आम मुलाकात की इजाज़त दे दी गई। कैंप जेल में 2000 के करीब मुलाकातियों की असीरान से मुलाकात करवाई गई। की आमद से कबल ये आईजी जेल फारूक नजीर की जानिब से 2 दिन जेलों में आम मुलाकात की इजाजत दी गई है। कैंप जेल में अपने प्यारों से मिलने के लिए आने वाले मुलाकातियों की बड़ी तादाद पहुंच गई। सुपरिटेंडेंट जेल जहीर विर्क का कहना है कि आम दिनों में 700 से 800 तक मुलाकातें करवाई जाती हैं, जबकि आम मुलाकात की इजाजत के बाद तादाद 3 गुना बढ़ गई है। आने वाले तमाम शहरियों की सुबह 8 बजे से शाम 5 बजे तक मुलाकात का सिलसिला जारी है। आम दिनों में हमारी 6 से 700 मुलाकात होती थी। आज आपके सामने तकरीबन 1500 से 2000 लोग जो हैं वो मुलाकात करेंगे। इनके लिए स्पेशल सिक्योरिटी मेजर्स किए गए हैं और इंस्पेक्टर जनरल जेल खाना जात ने जैसे कि इजाज़त दी है कि आज तमाम असीरान, चाहे उनका आज दिन है या नहीं है, उनकी मुलाकात करवाई जा रही है। मुलाकाती शेड में असीरान से मिलने के लिए आने वाले अक्सर मुलाकातियों की आंखें नम थीं, क्योंकि उनके करीबी अजीज खुशी के मौके पर उनके साथ ईद नहीं करेंगे। ईद के दिनों में खाना और सामान फराहम किया जा सकेगा, लेकिन मुलाकात की इजाजत नहीं होगी। कैमरामैन जाफिर भट्टी के साथ अली साही, सिटी 42। ईद उल फितर के आते ही खवातीन और मर्दों में खूबसूरती का मुकाबला। एक छत तले कहीं मर्द हेयर कट करवाने में मसरूफ, तो कहीं खवातीन नेल आर्ट, हेयर कट, हेयर कलर समेत दीगर सर्विसेज में मसरूफ नजर आईं। मज़ीद अहवाल जानते हैं कोमल असलम से। जी कोमल, बताइएगा। ईद में चंद रोज़ बाकी हैं और ख़वातीन और हमारे जो मुख्तलिफ शहरी हैं वो शॉपिंग के साथ साथ अब जो है मुख्तलिफ सैलून्स का रुख करते हुए भी नज़र आ रहे हैं। ख़वातीन तो अपने बनाव सुधार के लिए मुख्तलिफ जतन करती थी, लेकिन अब हमने देखा कि जेंट्स हजरात भी किसी से कम नहीं है। किसी को फुट मसाज चाहिए तो किसी को हेयर कलर और हेयर कट खूबसूरत चाहिए। तो इस वक्त मेरे साथ बात करने के लिए सैलून्स के ऑनर मौजूद है GQ। इनकी तरफ बढ़ते हैं, इनसे जानते हैं। मिस गौहर, आप मुझे ये बताइएगा, इस तरफ आप क्या रुझान देख रही हैं? ख़वातीन और जेंट्स किस तरह का हेयर कट या हेयर कलर को ज़्यादा तरजीह दें? आप कोमल, अस्सलाम वालेकुम, कैसी हो आप? ठीक है, आप ऊपर देख रही हो, मैंने आपको सारा विजिट करवाया, आपने सारा देखा। अच्छा, आप देखो कि इतना लोग ना कलर पे ज़्यादा ना स्ट्रीक्स करा रहे हैं, बालियाज करा रहे हैं, कट करा रहे हैं,
اور اس طرح کی گہما گہمی یہاں پہ لگی ہوئی، آپ نے سارا بھی دیکھا ہے. پھر نیچے مینس میں بھی آپ گئے تھے، تو اب تو مینس میں دیکھو، پہلے تو لیڈیز فیشیلس کراتی تھی، اب تو مینس بھی فیشیلس کرا رہے ہیں، پیڈی کیور کروا رہے ہیں، کلر کروا رہے ہیں. یہ سارا ایسے ہی چل رہا ہے صبح سے. بالکل آپ نے ان کی جانب سے بھی بات سنی، ان کی جانب سے بھی یہی بتایا گیا ہے کہ خواتین تو ہماری تھی ہی، لیکن اب جینٹس بھی بہت زیادہ جو ہے وہ اس چیز میں آگے آ رہے ہیں کہ انہیں بھی اپنی خوبصورتی دکھانی ہے اور عید پر مرکز نگاہ رہنا ہے. تو اس لیے جو ہے وہ اب عید میں جیسے کہ کچھ روز باقی ہیں، تو چاند رات تک جو ہے وہ گہما گہمی اسی طرح سے سیلونز میں دیکھنے میں نظر آئے گی. بہت شکریہ کومل اسلم. عید الفطر پر شہریوں کو پارکوں میں سہولیات کی فراہمی بارے اجلاس کی صدارت ڈی جی پی ایچ اے محمد طاہر وٹو نے کی. اجلاس میں تمام پی ایچ اے کے ڈائریکٹرز کی ڈی جی پی ایچ اے کو بریفنگ. ڈی جی پی ایچ اے نے عید پر ملازمین اور افسران کی اسپیشل ڈیوٹیاں لگا دیں. افسران کو پارکوں میں صفائی، سیکورٹی سمیت دیگر سہولیات کی فراہمی یقینی بنانے کی ہدایت. پرائز کنٹرول، اشیاء کی کوالٹی کو چیک کرنے کے لیے کوارڈینیشن ڈپارٹمنٹ کی ڈیوٹیاں لگا دیں. تمام پارکوں میں جھولوں، بوٹنگ لیک، آبشار، کیسل کو فعال رکھنے کی ہدایت کی گئی ہے. عید الفطر پر شہریوں کو پارکوں میں سہولیات کی فراہمی بارے اجلاس ہوا. دوسری جانب سوئی ناردرن گیس کمپنی میں جنرل مینیجرز کے تقرر تبادلوں کے احکامات جاری. جنرل مینیجر لاہور اکرام اللہ خان کو تبدیل کر دیا گیا. خرم ایوب خان کو جنرل مینیجر لاہور لگانے کا نوٹیفیکیشن جاری کیا. اکرام اللہ خان کو جنرل مینیجر کسٹمر سروسز لگا دیا گیا. نوید اشرف کو جنرل مینیجر اسلام آباد ریجن تعینات کر دیا گیا ہے. اہم تقرر تبادلوں کا سلسلہ جاری ہے. سوئی ناردرن گیس کمپنی میں جنرل مینیجرز کے تقرر تبادلوں کے احکامات جاری کر دیے گئے ہیں. جنرل مینیجر لاہور اکرام اللہ خان کو تبدیل کیا گیا ہے. خرم ایوب خان کو جنرل مینیجر لاہور لگانے کا نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا ہے. اکرام اللہ خان کو جنرل مینیجر کسٹمر سروسز لگایا گیا ہے، جبکہ نوید اشرف کو جنرل مینیجر اسلام آباد ریجن تعینات کر دیا گیا ہے. عید کے بعد شہریوں کے لیے آٹے پر سبسڈی دینے کی بجائے 2700 لے کر 4500 روپے ماہانہ کیش کی مد میں سبسڈی دینے کا پلان. نگران وزیر اعلیٰ نے سوشل پروٹیکشن اتھارٹی سے مکمل جامع پلان طلب کر لیا. عید کے بعد شہریوں کے لیے کیش کی مد میں سبسڈی دینے کے پلان پر نگران حکومت کو ابتدائی سفارشات اور تجاویز پیش کر دی گئی ہیں. سوشل پروٹیکشن اتھارٹی نے عید کے بعد کیش سبسڈی دینے پر ابتدائی تجاویز نگران وزیر اعلیٰ محسن نقوی کو پیش کی، جس میں وزیر اعلیٰ کفالت پروگرام کے تحت 2700 سے 4300 روپے کی رقم ٹارگیٹڈ لوگوں تک کیش سبسڈی کے طور پر دیا جائے گا. ذرائع کے مطابق نگران وزیر اعلیٰ کو پیش کی گئی تجاویز کے مطابق عید کے بعد آٹے پر سبسڈی دینے کے بجائے شہریوں کو 4500 روپے تک ماہانہ بطور سبسڈی دینے کی تجاویز ہیں. ذرائع کا کہنا ہے کہ وزیر اعلیٰ نے سوشل پروٹیکشن اتھارٹی سے مکمل جامع پلان طلب کر لیا ہے، جس میں مستحق لوگوں کی نشاندہی کے لیے سروے اور مفصل تفصیل جمع کرانے کی ہدایات کی گئی ہیں. کیش سبسڈی ان کم آمدن والے افراد کو ملے گی جو بی ایس آئی پروگرام اور احساس پروگرام میں رجسٹرڈ ہوں گے، اور مزید لوگوں کو رجسٹرڈ کرنے کے لیے نادرا اور پی آئی ٹی بی سمیت دیگر اداروں کا سہارا لیا جائے گا. ماڈل قبرستانوں کے لیے بسیں مانگ لی گئیں. وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے جنازے میں شرکت کرنے والوں کے لیے بسیں فراہم کرنے کا حکم دیا. محکمہ بلدیات کی جانب سے ماڈل قبرستانوں کے لیے 5 بسیں مانگی گئی ہیں. بتایا گیا ہے کہ یہ بسیں ریسکیو 1122 کے حوالے کی جائیں گی. بسیں جنازے کے لیے استعمال کی جائیں گی. اس حوالے سے محکمہ بلدیات نے بسوں کے لیے 275 ملین روپے بھی مانگ لیے ہیں. وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کے ڈویژن پر عمل کیا جا رہا ہے. پنجاب ماس ٹرانزٹ اتھارٹی کو فیئر کلیکشن سسٹم کی اپ گریڈیشن میں مسلسل ناکامی کا سامنا. پنجاب حکومت کے فیصلے کے مطابق خصوصی افراد، سینئر سٹیزن اور ورکنگ ویمن کو سفری رعایت نہ دی جا سکے. اورنج لائن میٹرو بسوں اور سپیڈو بسوں میں سفری رعایت فیئر سسٹم میں اپ گریڈیشن نہ کی جا سکیں. ماس ٹرانزٹ اتھارٹی نے سسٹم اپ گریڈیشن تیز کرنے کے بجائے رعایتی پیکج کا نفاذ ہی روک دیا ہے. نگران کابینہ کے فیصلے کے مطابق طلباء کو فری سفر کے لیے آٹومیٹک فیئر سسٹم کی بجائے مینول گزارا جا رہا ہے. ورکنگ ویمن کو 30% رعایت، سینئر سٹیزن کو مفت سفری سہولت نہیں دی جا سکی. ذرائع کے مطابق ماس ٹرانزٹ اتھارٹی نے فیئر کلیکشن سسٹم میں سافٹ ویئر اپلوڈ کرنے کی کوشش کی تو سسٹم کریش کر گیا تھا. جی ایم ماس ٹرانزٹ اتھارٹی کے مطابق سفری رعایت کے لیے سسٹم اپ گریڈیشن اور فیئر سسٹم کو 20 مئی تک فعال کر دیا جائے گا. جبکہ ایکسائز کا ڈیفالٹرز کے خلاف سخت ایکشن، جبکہ اعلی افسر خود غیر حاضر. شہر میں مختلف مقامات پر کی گئی ناکہ بندی سے افسران کی عدم موجودگی پر ڈائریکٹر ریجنسی نے 5 ای ٹی اوز کو شوکاز نوٹس جاری کرتے ہوئے آئندہ ڈیوٹی پر موجود رہنے کا حکم دے دیا. ٹوکن ٹیکس ڈیفالٹرز، نان کسٹم پیڈ اور چوری کی گاڑیوں کے خلاف کریک ڈاؤن سے افسران غائب ہیں.
डायरेक्टर एक्साइज रीजन सी चौधरी मोहम्मद आसिफ ने हफ्तावार नाके चेक किए तो अफसरान ड्यूटी पर मौजूद नहीं थे। डायरेक्टर चौधरी आसिफ ने 5 नाकों से गायब ETOs को शोकाज नोटिस जारी कर दिया है, जिनमें ETO असलम भट्टी, ETO राना खुशनूद, ETO ताहिर चट्ठा, ETO शाहिद अता और ETO तारिक सरवर ड्यूटी से गायब थे। चौधरी आसिफ का कहना है कि अफसरान की अदम तवज्जुही और नाअहली की वजह से रिकवरी हदफ हासिल करने में मुश्किलात हैं। पब्लिक स्कूलों के बच्चों को मुफ्त तालीम देने के दावे धरे रह गए। पंजाब हुकूमत ने तालीमी बोर्ड की इम्तिहानी फ़ीस ख़त्म की थी। तालीमी बोर्ड ने मुख्तलिफ फंड्स के नाम पर बच्चों से इम्तिहानी फ़ीस दोबारा बटोरना शुरू कर दी। पंजाब हुकूमत के पब्लिक स्कूलों के बच्चों को मुफ्त तालीम देने के दावे धरे रह गए। शहबाज शरीफ के साबिका दौरे हुकूमत में सूबा भर के तालीमी बोर्ड की इम्तिहानी फ़ीस ख़त्म कर दी थी। तालीमी बोर्ड ने मुख्तलिफ फंड्स के नाम पर बच्चों से इम्तिहानी फ़ीस दोबारा बटोरना शुरू कर दी है। बच्चों से प्रोसेसिंग के नाम पर 530 रुपये फ़ीस हर साल वसूल की जाती है। दूसरी जानिब अहम खबर से आपको आगाह करें कि ईद के मौके पर ट्रैफिक पुलिस का शहरियों को बड़ा रिलीफ। आज से ईद के तीनों दिन तक मामूली खिलाफ वर्जी पर FIR दर्ज नहीं होगी। चलान भी संगीन खिलाफ वर्जियों पर किए जाएंगे। रमज़ान के आखिरी अयाम में ट्रैफिक के बहाव पर तवज्जो दे रही है। अफसरान को ये ब्रीफिंग दी गई है। ईद के मौके पर ट्रैफिक पुलिस की जानिब से शहरियों को एक बड़ा रिलीफ दिया गया है। आज से ईद के तीनों दिन तक मामूली खिलाफ वर्जी पर FIR दर्ज नहीं होंगी। चलान भी किसी संगीन खिलाफ वर्जी पर ही किया जाएगा। रमज़ान के आखिरी अयाम में ट्रैफिक के बहाव पर तवज्जो दी जाएगी। अफसरान को भी ये तमाम तर ब्रीफिंग जो है वो दे दी गई है। साबिक SSP CIA उमर विर्क की रिटायरमेंट के मौके पर अलविदाई तकरीब। IG पंजाब ने उमर विर्क को दफ्तर मदू किया, पेशा वराना खिदमत पर शुक्रिया अदा किया। तकरीब में एडिशनल IGs समेत दीगर अफसरान ने उमर विर्क की खिदमत को सराहा। रिटायर्ड पुलिस अफसर उमर विर्क ने IG पंजाब का शुक्रिया अदा किया। तकरीब में एडिशनल IG PHP अब्दुल करीम ने शिरकत की। DIG हेडक्वार्टर्स हुमायूं बशीर तारड़, DIG पेट्रोलिंग मोहम्मद अतर ने शिरकत की। DIG टैली एंड ट्रांसपोर्ट इमरान अहमद और DIG IT एहसन यूनस और दीगर भी इस मौके पर मौजूद थे। साबिक SSP CIA उमर विर्क रिटायरमेंट के मौके पर अलविदाई तकरीब का अहतमाम किया गया। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी का सेंट्रल जेल कोटला खपत का दौरा। ईद उल फितर के मौके पर 61 कैदियों को रिहा किया। मोहसिन नकवी की ज़ाती काविशों से अब्दुल अलीम खान फाउंडेशन ने दीत और जुर्मानों की मद में कैदियों के ज़िम्मे वाजिबुल अदा 11 करोड़ रुपये अदा किए। वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी ने सेंट्रल जेल कोटला खपत में कैदियों की रिहाई के लिए तकरीब में शिरकत की। मोहसिन नकवी ने रिहा होने वाले कैदियों को ईदी भी दी। निगरान वज़ीर आला मोहसिन नकवी ने तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि असीरान को रिहाई के बाद मुआशरे का मुफीद शहरी बनकर दिखाना है। बाहर जाकर किसी से लड़ना है, ना झगड़ना है, बल्कि ज़िम्मेदार शहरी की हैसियत से ज़िंदगी गुजारनी है। मोहसिन नकवी ने जेल मुलाजमीन के लिए पुलिस शुहदा पैकेज की तर्ज पर खसूसी पैकेज देने का ऐलान किया और कहा कि जेल मुलाजमीन की तनख्वाहों के पैकेज पर भी नज़रसानी की जाएगी। उन्होंने कहा कि ईद तातीलात के दौरान कैदियों के साथ अजीज़ व अकारीब की मुलाकातों में मज़ीद सहूलत और आसानी दी जाएगी। तकरीब से IG जेल खाना जात और चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर अब्दुल अलीम खान फाउंडेशन ब्रिगेडियर रिटायर्ड खालिद बशीर ने भी खिताब किया। सूबाई वज़ीर इत्तलात तामिर मीर, एडिशनल चीफ सेक्रेटरी दाखिला, CCPO लाहौर, सेक्रेटरी इत्तलात, कमिश्नर लाहौर डिवीज़न, IG जेल खाना जात, डिप्टी कमिश्नर लाहौर और मुतल्लिक़ हुकाम ने तकरीब में शिरकत की। सरकारी मुलाजमीन के लिए ईद का तोहफा। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी ने तमाम सेक्रेटरीज और कमिश्नर्स को अमले की प्रमोशन का टास्क दे दिया। निगरान वज़ीर आला मोहसिन नकवी ने वज़ीर आला ऑफिस में आला सतह के इजलास में सेक्रेटरीज और कमिश्नर्स को हिदायत जारी की हैं। मोहसिन नकवी ने कहा कि तमाम महकमों और इदारों में अमले की तरक्कियों के केसेस को जल्द निपटाया जाए। ACRs जल्द मुकम्मल किए जाएँ। ACRs नामुकम्मल नहीं होनी चाहिए। ईद के फ़ौरन बाद प्रमोशन केसेस का फैसला किया जाए, हकदार को तरक्की दी जाए। इजलास में चीफ सेक्रेटरी, IG, एडिशनल चीफ सेक्रेटरी दाखिला, CCPO लाहौर, सेक्रेटरीज, कमिश्नर और मुतल्लिका हुकाम मौजूद थे, जबकि तमाम डिविजनल कमिश्नर्स, RPOs, डिप्टी कमिश्नर्स और DPOs वीडियो लिंक के जरिए शरीक हुए। ईद उल फितर की आमद, सफाई और ट्रैफिक के बेहतरीन इंतजाम, जायद किराए की वसूली और वन वेलिंग की रोकथाम। निगरान वज़ीर आला मोहसिन नकवी ने इंतजामिया और पुलिस को टारगेट्स दे दिए। निगरान वज़ीर आला मोहसिन नकवी ने मुसाफिरों से ज़ायद किराया वसूल करने वाले ट्रांसपोर्टर्स के खिलाफ कार्रवाई का हुक्म देते हुए कहा कि ओवर चार्जिंग के हवाले से मुसाफिरों की शिकायत किसी सूरत काबिल कबूल नहीं। ज़ायद किराया वसूल करने वाले ट्रांसपोर्टर्स के खिलाफ बिला तफरीक एक्शन लिया जाए। महकमा ट्रांसपोर्ट और इंतजामिया के अफसरान फील्ड में मौजूद रहें। बस अड्डों पर चेकिंग की जाए और ओवर चार्जिंग पर कार्रवाई यकीनी बनाई जाए।
مسافروں سے زائد کرایہ وصول کرنے کی ہرگز اجازت نہیں دی جائے گی۔ جہاں شکایت ملی بلا امتیاز ایکشن ہوگا۔ نگران وزیر اعلیٰ نے لاہور، مری اور دیگر سیاحتی مقامات پر عید پر خصوصی انتظامات کا حکم دیتے ہوئے کہا کہ لاہور، مری اور دیگر بڑے شہروں میں ٹریفک مینجمنٹ کے لیے بہترین اقدامات ہونے چاہیے۔ مری جانے والے شہریوں کو کسی قسم کی مشکلات پیش نہیں آنی چاہیے۔ محسن نقوی نے کہا کہ کھانے پینے کی اشیاء کے معیار پر کوئی سمجھوتا نہیں ہوگا۔ کھانے پینے کی اشیاء کی چیکنگ کی جائے اور غیر معیاری اشیاء فروخت کرنے والوں کے خلاف ایکشن لیا جائے۔ انہوں نے کہا کہ ون ویلی کرنے والوں کو قانون کے تحت سزا ملے گی۔ کم عمر افراد کے خلاف گاڑی یا موٹر سائیکل چلانے پر کارروائی عمل میں لائی جائے۔ صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر جاوید اکرم کی پنجاب ہیومن آرگن ٹرانسپلانٹیشن سے اہم اجلاس منعقد ہوا۔ ڈائریکٹر جنرل اینٹی نارکوٹکس اور ڈائریکٹر ویجلنس سیل اور دیگر افسران نے اس موقع پر شرکت کی۔ نگران صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر جاوید اکرم نے ہیومن ٹرانسپلانٹ آرگن ٹرانسپلانٹیشن اتھارٹی کے گزشتہ 3 ماہ کی کارکردگی کا تفصیلی جائزہ لیا۔ آئی جی پنجاب کا ٹیلی کمیونیکیشن اینڈ ٹرانسپورٹ ونگ کے اہلکاروں کی ترقی اور ویلفیئر کے لیے اہم اقدام۔ ڈاکٹر عثمان انور نے ٹیلی کمیونیکیشن اور ٹرانسپورٹ ونگ کے 670 اہلکاروں کی محکمانہ ترقیوں کی سمری پر دستخط کر دیے۔ ٹیلی کمیونیکیشن کے اہلکاروں کے لسٹوں کے محکمانہ امتحان ہو چکے اور 350 کے قریب اہلکاروں کو اگلے اسکیل میں ترقی دی جا چکی ہے۔ ٹیلی کمیونیکیشنز اور ڈرائیورز بہت زیادہ اہم ہے۔ اس کے لیے ایک آفس ہے ڈی آئی جی ٹیلی کا، جو ڈیل کرتا ہے ان کے سروس سٹرکچر سے، ان کی پروموشن سے، ان کی ڈیولپمنٹ کے ساتھ۔ آپ سے پہلے بھی بات ہوئی تھی، ٹیلی سے میرا بہت پرانا تعلق ہے۔ آپ کی لسٹوں کے امتحان ہو چکے اور الحمدللہ 350 پروموشنز حسب وعدہ کی جا چکی ہیں۔ 670 مزید پروموشنز کی سمری میرے سامنے پڑی ہے، اور اس کی وجہ سے جب یہ 670 بندے مزید پروموٹ ہوں گے تو تقریباً 450 مزید پروموشنز کی گنجائش نکل آئے گی، جس سے یہ مکمل طور پر محکمہ ٹرانسفارم ہو جائے گا، اور اس کی ڈیجیٹائزیشن اور لیٹسٹ ایکوپمنٹ اور ٹیکنالوجی کے ذریعے اس کو وقت کے ساتھ اپ گریڈ کیا جائے گا، جس سے ٹیلی اپنا پرانا مقام دوبارہ حاصل کر لے گی۔ صوبائی وزیر صنعت و تجارت توانائی ایس ایم تنویر کی زیر صدارت ریسورس موبلائزیشن کمیٹی کا پہلا اجلاس۔ ایس ایم تنویر کا کہنا ہے مختصر مدت میں عام آدمی کی فلاح کے لیے جو بند پڑا کریں گے۔ سول سیکریٹریٹ میں اجلاس میں ریسورس موبلائزیشن کمیٹی کی ورکنگ، تجاویز اور اہداف کے بارے میں بریفنگ دی گئی۔ اجلاس میں صوبائی وزراء بلال افضل، ابراہیم مراد، سیکریٹری خزانہ، چیئرمین پی آر اے اور دیگر ممبران نے شرکت کی۔ اجلاس میں گزشتہ سالوں کی ریسورس موبلائزیشن کی تجاویز کمیٹی کے سامنے رکھی گئیں۔ تجاویز پر عمل درآمد کے نتائج کا جائزہ لیا گیا۔ عید الفطر پر صفائی کو یقینی بنانے کے حوالے سے اجلاس۔ صوبائی وزیر بلدیات ابراہیم مراد نے صدارت کی۔ صوبائی وزیر نے ہدایت کی ہے کہ عید الفطر کے موقع پر صفائی برقرار رکھنے کے لیے جامع ایکشن پلان پر عمل درآمد کیا جائے۔ سول سیکریٹریٹ میں ہونے والے اجلاس میں صوبائی وزیر بلدیات ابراہیم حسن مراد کا کہنا تھا کہ پنجاب کے تمام شہروں، قصبوں اور دیہات میں صفائی برقرار رکھنے کے لیے تمام دستیاب وسائل استعمال کیے جائیں، جبکہ عید کے موقع پر صفائی کے بارے میں شکایات درج کروانے کے لیے ہیلپ لائن 1139 پر کال کریں۔ اجلاس کے دوران انہوں نے ہدایت کی کہ بلدیاتی اداروں کے چیف افسران اور ویسٹ مینجمنٹ کمپنیوں کے سربراہ ذاتی طور پر صفائی کے عمل کی نگرانی کریں۔ عیدگاہوں اور مساجد کی طرف جانے والے راستوں کی صفائی کا کام ایک رات پہلے ہی مکمل کر لیا جائے۔ پنجاب حکومت کا داتا دربار کی زیر زمین پارکنگ کھولنے کا فیصلہ۔ سیکریٹری اوقاف نے پارکنگ جلد آپریشنل کرنے کے لیے انتظامات مکمل کرنے کی ہدایت کر دی۔ سیکریٹری اوقاف پنجاب ڈاکٹر طاہر رضا بخاری نے زیر زمین پارکنگ سٹینڈ کا دورہ کیا، انتظامات کو جلد از جلد مکمل کرنے کی ہدایات جاری کی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کی ہدایت پر 21 اپریل کو پارکنگ کھولی جائے گی۔ ماہ رمضان کی مناسبت سے لاہور آرٹس کونسل میں نعتیہ مشاعرے کا انعقاد۔ شعراء نے خدمت اقدس صلی اللہ علیہ وسلم میں گلہائے عقیدت پیش کیے۔ سید کرامت بخاری نے مشاعرے کی صدارت کی۔ ایم ڈی پنجاب کریکولم اینڈ ٹیکسٹ بک بورڈ محمد ذوالقرنین نے خصوصی شرکت کی۔ مشاعرے کی میزبانی کے فرائض ایگزیکٹو ڈائریکٹر الحمرا سلیم ساگر نے ادا کیے۔ رخشندہ نوید، صوفیہ بیدار، نوید صادق، حسن عباسی، شاہد ماکلی، وسیع شاہ، رحمان فارس نے نعتیہ کلام پیش کیا۔ اویس ملک، نیاز حسین لکھویرہ، حماد نیازی، رقیہ غزل، زاہد راجہ، بلکیس خان اور دیگر نے شرکت کی۔ علامہ محمد اقبال کے 85ویں یوم وفات کی مناسبت سے تقریب۔ نجی سکولز کے طالب علموں سمیت مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والی شخصیات نے شرکت کی۔ سینئر وائس چیئرمین نظریہ پاکستان ٹرسٹ میاں فاروق الطاف کی زیر صدارت ایوان کارکنان تحریک پاکستان میں تقریب ہوئی۔
جسٹس ریٹائرڈ ناصرہ جاوید اقبال نے خصوصی شرکت کی۔ مقررین نے علامہ اقبال کے نظریے اور زندگی پر روشنی ڈالی۔ مختلف نجی سکولز کے طلباء نے کلام اقبال پیش کیا۔ اس موقع پر بہترین کارکردگی کے حامل سٹوڈنٹس کو شیلڈ سے نوازا کیا۔ تقریب میں ڈاکٹر طاہر حمید تنولی، بیگم احناس رفیع، ڈاکٹر پروین خان، بیگم خالدہ جمیل سمیت دیگر نے شرکت کی۔ اسی کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔